अब लेट हो गया, पप्पा लेट हो गया। अपनी जिंदगी तो यहीं तक है, मेरे से गलती कहाँ रह गई। ये एक बड़ा हादसा है जिससे दिल रो रहा है। हर आदमी जो उस तस्वीर को देखता है, एक उसके लिए ठेस पहुंचती है उसके दिल को, बहुत सख्त दिल। और सारी माँ बहनों के ताल्लुक से बिला तफरीक मज़हब, किसी भी मज़हब की हो, उन सब मजहबी औरतों को, ख़वातीन पर हमारा जहन जाता है, हमारी निगाह जाती है, हमारा दिल रोने लगता है कि काश के ये मौका हादसा ना होता। और ये होता है, दुआ ये निकलती है कि अल्लाह करे कि आइंदा किसी के साथ ऐसा माँ बहन के साथ, हमारी बहन बेटियों के साथ ना हो। जो मुसलमान हैं ये अपने ट्रैक से हटे हुए हैं। इस्लाम ने कभी भी ये तालीम नहीं दी, कभी भी, कि जहेज़ देना ज़रूरी है और जहेज़ लेना ज़रूरी है। जहेज़ देने की बल्कि सख्त मुखालफत की है और उम्र तय कर दी कि इस उम्र में शादी हो जानी चाहिए, चाहे कुछ पास पल्ले हो या ना हो। इतनी सख्ती से किया है। ये सारे लोग अपने नाम के लिए, अपने नाक के लिए, अपनी खासाबी के लिए, अपनी चौधराहट के लिए वो लोग ऐसा कदम उठाते हैं, अपना कदम उठाते हैं जो गैर इस्लामी है, गैर इंसानी है। और ये हादसे जितने होंगे सब जिम्मेदार, उलमा, इमाम, सारे लोग जिम्मेदार होंगे जितने भी हादसे होंगे। मैं भी आलिम होते हुए कह रहा हूँ, मैं मुफ्ती हूँ, काजी हूँ, मैं इस बात की पूरी जिम्मेदारी लेकर कहता हूँ कि अगर हम लोगों ने इसमें बेदारी पैदा नहीं की और ये इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन ने अगर इसमें रोल अदा नहीं किया, सबके गर्दन पकड़ी जाएगी क़यामत के दिन भी। काजी साहब ये बताइए, इस वक्त आप जिस तकरीर का हिस्सा बने ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का, तो आप किस तरह की डेवलपमेंट की उम्मीद इस मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन से कर रहे हैं? देखिए, आज ये इनका प्रोग्राम दिल्ली में पहला प्रोग्राम है। इन्होंने ऑफिस भी बनाया है यहाँ दिल्ली में और इस सिलसिले में डेवलपमेंट के बारे में उन्होंने तज़किरा भी किया है। यहाँ ज़रूरत है आज ऐसे लोगों की जो बेसहारा हैं, जो बेबस हैं, मजबूर हैं, उनके पास ना तो कानूनी उनको मदद मिलती है, ना माली मदद मिलती है और ना उनके पास कोई सहारा है। जैसे शादी के मसाइल हैं, जैसे बहुत बच्चियां बड़ी बड़ी उम्र की बैठी हैं और लड़के भी इसमें हैं, इसके शिकार हैं। तो इस तरह की लाइन से कि जिनके पास रहने को जगह नहीं है, सोने के लिए मकान नहीं है और शादी ब्याह गमी के मसले में से वो उलझे हुए हैं। और बहुत से मसाइल हैं, कब्रिस्तान के मसाइल हैं, तालीम के मसाइल हैं। जो हाई एजुकेशन में जाना चाहते हैं बच्चे, उनके लिए कोई मदद नहीं मिलती है, उनको कोई रास्ता नहीं मिलता। वो मुसलमानों में ख़ास तौर से, देखिए मैं पसमानदा तबका भी इसमें है, लेकिन मुसलमान ख़ास तौर से ऐसा होता है कि वो हिम्मत हार जाते हैं। उम्मीद उनकी होती है बहुत, लेकिन उनके पास वसाइल नहीं होते, ज़राए नहीं होते, उनके पास वो नहीं होता। तो इसलिए उन इंतज़ामात के लिए अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन सामने आती है, तो आप इस चैनल के माध्यम से जो यहाँ की जनता है, देश भर की जनता है, उसके लिए आप क्या पैगाम छोड़ना चाहेंगे? आप क्या अपनी तरफ से कहना चाहेंगे कि इस तरह का डेवलपमेंट हमारी सोसाइटी में आना चाहिए? किस तरह से डेवलपमेंट ये है कि देखिए, गुस्से से काम नहीं चलता, गुस्से से हम बचें, इश्तियाल से बचें, जोश से बचें, जोश व खरोश से, नशे से बचें। नशे की जो चीज़ें हैं वो चल रही हैं और जज्बात में आकर एक दूसरे से लड़ें नहीं, एक दूसरे से हमआहंगी पैदा करके, मोहब्बत और प्यार पैदा करके, भाईचारा बनाकर सारी कम्युनिटियाँ सब मिलजुल करके एक दूसरे की हेल्प करें, एक दूसरे की मदद करें। इससे यही उम्मीद की जा सकती है, एक नया आगाज़ हो, एक नया दौर शुरू हो, नए हालात बने। क्योंकि आजकल क्या होता है, आपस में ज़रा सी बात पर लड़ाई झगड़े, पड़ोसियों के, रिश्तेदारों के और सब के झगड़े वगड़े चलते हैं, उससे आपस में फूट पड़ जाती है और इख्तिलाफ पैदा हो जाता है, फिर रंजिशें बढ़ती हैं, फिर कत्ल व गारत गरी बढ़ती है और मुल्क का नुकसान होता है। मुल्क की बहुत सारी चीज़ें इसमें मुतासिर होती हैं। हम चाहते हैं मुल्क में भाईचारा बढ़े। हम सियासी पार्टियों को भी और मिली पार्टियों को भी, सामाजिक पार्टियों, तंजीमों को भी ये मशवरा देते हैं और इस स्टेज से दिया जा रहा है कि सब मिलजुल कर काम करें। जैसे कि आपने अभी बात करी कि आप डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, एजुकेशन को लेकर, अवेयरनेस को लेकर, क्या आपने ये सोचा कि ये जो मुस्लिम डेवलपमेंट है ये एजुकेशन अवेयरनेस के अलावा जो दहेज से लोग लड़कियां अपनी जान ले रही, अभी हाल ही में अहमदाबाद की जो आयशा थी, उन्होंने अपनी जान दे दी क्योंकि
ان کے شوہر انہیں پریشان کر رہے تھے دہیج کو لے کر. تو اس کو لے کر آپ کو نہیں لگتا اس کے لیے بھی ایک مہم چلنی چاہیے؟ اس طرح کے سے جو پرتاڑت لڑکیاں ہیں، اس طرح کی جو گھریلو ہنسا سے گزر رہی ہیں، ان کے لیے بھی کوئی ایک مہم چلنی چاہیے جو اس طرح کے کیسز نہ ہوں. تو اس کے لیے آپ کی اس ڈیولپمنٹ سے کیا امید ہے، اور کیا آپ سوچ رہے ہیں کہ اس طرح ڈیولپمنٹ جو آرگنائزیشن یہ آرگنائز کر رہے ہیں تو یہ کیا اس طرح کی کوئی یہ مہم چلائیں گے؟ دیکھیے، یہ بالکل آپ نے صحیح بات وقت پر کوشچن کیا ہے. یہ ایک بڑا حادثہ ہے جس سے دل رو رہا ہے. ہر آدمی جو اس تصویر کو دیکھتا ہے، ایک اس کے لیے ٹھیس پہنچتی ہے اس کے دل کو، بہت سخت دل. اور ساری ماں بہنوں کے تعلق سے بلا تفریق مذہب، کسی بھی مذہب کی ہوں، ان سب مذہبی عورتوں کو، خواتین پر ہمارا ذہن جاتا ہے، ہماری نگاہ جاتی ہے، ہمارا دل رونے لگتا ہے کہ کاش کہ یہ موقع حادثہ نہ ہوتا. اور یہ ہوتا ہے، دعا یہ نکلتی ہے کہ اللہ کرے کہ آئندہ کسی کے ساتھ ایسا ماں بہن کے ساتھ، ہماری بہن بیٹیوں کے ساتھ نہ ہو. اس طرح کے حادثے جو ہیں ہمارے سامنے دوبارہ نہ پیش آئیں، کوئی عائشہ دوبارہ نہ اس طرح کی جو ہے آتم ہتیا کرے. تو اس کے لیے آپ جو ہے دیش کے لوگوں سے، آپ جو مسلمان ہی نہیں، آپ جو ہر کمیونٹی، ہر ریلیجن کے لوگوں سے، کیا آپ کا ایک سندیش ہے کہ جو لڑکیوں کو سے شادی ماں باپ اتنی اس سے کرتے ہیں، اتنی امیدوں سے ان کی شادی کرتے ہیں، اس کے بعد لڑکیاں یا تو گھر سے جو ہے طلاق لے کر بیٹھی ہوتی ہیں یا پھر وہ اس طرح کی آتم ہتیا کا راستہ چنتی ہیں. تو ان سے بچنے کے لیے آپ کیا مطلب دیش واسیوں کو کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ ہمارے جو مسلمان ہیں یہ اپنے ٹریک سے ہٹے ہوئے ہیں. جی، اسلام نے کبھی بھی یہ تعلیم نہیں دی، کبھی بھی، کہ جہیز دینا ضروری ہے اور جہیز لینا ضروری ہے. جہیز دینے کی بلکہ سخت مخالفت کی ہے، اور عمر طے کر دی کہ اس عمر میں شادی ہو جانی چاہیے، چاہے کچھ پاس پلے ہو یا نہ ہو. اتنی سختی سے کیا ہے. یہ سارے لوگ اپنے نام کے لیے، اپنے ناک کے لیے، اپنی خاصابی کے لیے، اپنی چودراہٹ کے لیے وہ لوگ ایسا قدم اٹھاتے ہیں، اپنا قدم اٹھاتے ہیں جو غیر اسلامی ہے، غیر انسانی ہے. اور یہ حادثے جتنے ہوں گے سب ذمہ دار، علماء، امام، سارے لوگ ذمہ دار ہوں گے جتنے بھی حادثے ہوں گے. میں بھی عالم ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں، میں مفتی ہوں، قاضی ہوں، میں اس بات کی پوری ذمہ داری لے کر کہتا ہوں کہ اگر ہم لوگوں نے اس میں بیداری پیدا نہیں کی اور اس قسم کی آرگنائزیشن نے اگر اس میں رول ادا نہیں کیا، سب کے گردن پکڑی جائے گی قیامت کے دن بھی. میرا آپ سے ایک آخری سوال ہے. ہمارے یہاں جب بھی شادیاں ہوتی ہیں تو ہم جو لڑکا لڑکی کی شادی کرتے ہیں وہ ایک جاتی کے اس پہ کرتے ہیں. اچھا یہ اونچی جاتی کا ہے تو ہم کریں گے، یہ نیچی جاتی کی لڑکی ہم نہیں لائیں گے. کیونکہ ہم جس ریلیجن سے بلانگ کرتے ہیں، اسلام میں کہیں پر بھی کاسٹ سسٹم نہیں ہے، یہ سسٹم ہم نے بنایا ہے. تو اس کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو کاسٹ سسٹم جو لوگ فالو کر رہے ہیں کہ یہ اونچی جاتی کا ہے ہم اس میں اپنی بیٹی نہیں دیں گے، یہ نیچی جاتی کی لڑکی ہم اسے اپنے بیٹے کے لیے نہیں لائیں گے، تو اس طرح کی چیزوں کو کیسے روکا جائے؟ دیکھیے، مسجدوں سے تو یہ آواز برابر اٹھتی ہے، مسجدوں کے ممبر و محراب سے یہ بات کہی جاتی ہے بار بار کہ قوم کا، برادری کا کوئی تعلق اسلام سے، شادی میں، رشتے میں نہیں ہوتا. یہ بالکل غیر انسانی حرکت ہے اور اچھی بات نہیں ہے اس میں. بلکہ آج کل تو لو جہاد وغیرہ کے معاملات چھیڑ دیے. یہاں تو مذہب بھی حائل نہیں، اگر ایک دوسرے سے کوئی چاہتا ہے تو وہ بھی کر سکتا ہے، یہاں تک ہے بات. اس طرح کی چیزیں ہیں. لیکن ایسی میڈیا جیسا آپ کا ہے، آپ کے چینل ہیں، میڈیا ایک ایسا ذریعہ ہے کہ آگے تک بات پہنچا دیتا ہے. یہ تو میڈیا کو، اور یہ آرگنائزیشن جو آپ کام کر رہی ہے آج یہاں ریور ریویو ہوٹل میں، اور یہاں یہ موقع ملا، مسلم آرگنائزیشن ہے یہ، ان کو جاگرکتا پیدا کرنی ہوگی اور آنکھیں کھولنی ہوں گی. سب کو بتانا ہوگا کہ جہیز کی وجہ سے جو لعنت ہے، یہ اس کی وجہ سے جو رشتے نہیں ہو رہے ہیں، شادیاں نہیں ہو رہی، یا برادرانہ تفریق، اونچی نیچی کے معاملات ہیں، اس کے سلسلے میں مولانا لوگ اور علماء لوگ، مفتی حضرات اپنے اپنے اداروں سے، اپنے اپنے اسٹیج سے اور اپنے اپنے مرکزوں سے اس سلسلے میں بیداری پیدا کریں. بہت بہت شکریہ.